मीका पहला बाब। सामरिया और यरूशलेम की बाबत खुदावंद का कलाम जो शाहाने यहूदा योतामो आखिजो हिस्किया के अय्याम में मीका मोरशती पर रोया में नाजल हुआ। ऐ सब लोगों सुनो, ऐ जमीन और उसकी मामूरी कान लगाओ, और खुदावंद खुदा, हाँ खुदावंद अपने मुकद्दस मस्कन से तुम पर गवाही दे। क्योंकि देख, खुदावंद अपने मस्कन से बाहर आता है और नाजिल होकर जमीन के ऊंचे मुकामों को पामाल करेगा, और पहाड़ उसके नीचे पिघल जाएंगे, और वादियां फट जाएंगी जैसे मोम आग से पिघल जाता और पानी कराड़े पर से बह जाता है। ये सब याकूब की खता और इस्राएल के घराने के गुनाह का नतीजा है। याकूब की खता क्या है? क्या सामरिया नहीं? और यहूदा के ऊंचे मुकाम क्या हैं? क्या यरूशलेम नहीं? इसलिए मैं सामरिया को खेत के तोदे की मानिंद और ताकिस्तान लगाने की जगह की मानिंद बनाऊंगा, और मैं उसके पत्थरों को वादी में ढलकाऊंगा और उसकी बुनियाद उखाड़ दूंगा, और उसकी सब खोदी हुई मूर्तें चूर चूर की जाएंगी, और जो कुछ उसने उजरत में पाया आग से जलाया जाएगा, और मैं उसके सब बुतों को तोड़ डालूंगा, क्योंकि उसने ये सब कुछ कसबी की उजरत से पैदा किया है, और वो फिर कसबी की उजरत हो जाएगा। इसलिए मैं मातमो नोहा करूंगा, मैं नंगा और बरहना होकर फिरूंगा, मैं गीदड़ों की तरह चिल्लाऊंगा और शुतर मुर्गों की मानिंद गम करूंगा, क्योंकि उसका जख्म लाइलाज है, वो यहूदा तक भी आया, वो मेरे लोगों के फाटक तक, बल्कि यरूशलेम तक पहुंचा। जात में उसकी खबर ना दो और हरगिज नोहा ना करो। बैते अफरा में खाक पर लौटो। ऐ सफीर की रहने वाली, तू बरहनाओ रुस्वा होकर चली जा। ज़ेनान की रहने वाली निकल नहीं सकती। बैते एजल के मातम के बायस उसकी पनाहगाह तुमसे ले ली जाएगी। मारोत की रहने वाली भलाई के इंतजार में तड़पती है, क्योंकि खुदावंद की तरफ से बला नाज़िल हुई जो यरूशलेम के फाटक तक पहुंची। ऐ लेकस की रहने वाली, बादे पा घोड़ों को रथ में जोत। तू बिनते सहून के गुनाह का आगाज हुई, क्योंकि इस्राएल की खताएं भी तुझ में पाई गईं। इसलिए तू मोर सत जात को तलाक देगी। अकजेब के घराने इस्राएल के बादशाहों से दगाबाजी करेंगे। ऐ मार्सिया की रहने वाली, तुझ पर कब्जा करने वाले को तेरे पास लाऊंगा। इस्राएल की शौकत उर्लाम में आएगी। अपने प्यारे बच्चों के लिए सर मुंडाकर चंदली हो जा। गिद्ध की मानिंद अपने चंदलापन को ज्यादा कर, क्योंकि वो तेरे पास से असीर होकर चले गए। मीका दूसरा बाब। उन पर अफसोस जो बदकिरदारी के मंसूबे बांधते और बिस्तर पर पड़े पड़े शरारत की तदबीरें इजाद करते हैं, और सुबह होते ही उनको अमल में लाते हैं, क्योंकि उनको इसका इख्तियार है। वो लालच से खेतों को जब्त करते और घरों को छीन लेते हैं, और यूं आदमी और उसके घर पर, हाँ मर्द और उसकी मेरास पर जुल्म करते हैं। इसलिए खुदावंद यूं फरमाता है कि देख, मैं इस घराने पर आफत लाने की तदबीर करता हूं, जिससे तुम अपनी गर्दन ना बचा सकोगे और गर्दन कशी से ना चलोगे, क्योंकि ये बुरा वक्त होगा। उस वक्त कोई तुम पर ये मिसल लाएगा और पुरदर्द नोहा से मातम करेगा और कहेगा, हम बिल्कुल गारित हुए, उसने मेरे लोगों का बखरा बदल डाला।
उसने कैसे उसको मुझसे जुदा कर दिया। उसने हमारे खेत बागियों को बांट दिए। इसलिए तुम में से कोई न बचेगा जो खुदावंद की जमायत में पामाइश की रस्सी डाले। बकवासी कहते हैं, बकवास न करो, इन बातों की बाबत बकवास न करो। ऐसे लोगों से रुसवाई जुदा न होगी। ऐ बनी याकूब, क्या ये कहा जाएगा कि खुदावंद की रूह कासिर हो गई? क्या उसके यही काम हैं? क्या मेरी बातें रास्त रौ के लिए मुफीद नहीं? अभी कल की बात है कि मेरे लोग दुश्मन की तरह उठे। तुम सुलह पसंदो बेफिक्र राहगीरों की चादर उतार लेते हो। तुम मेरे लोगों की औरतों को उनके मरगूब घरों से निकाल देते हो, और तुमने मेरे जलाल को उनके बच्चों पर से हमेशा के लिए दूर कर दिया। उठो और चले जाओ, क्योंकि लाइलाज जो मोहलिक नापाकी के सबब से ये तुम्हारी आरामगाह नहीं है। अगर कोई झूठ और बतालत का पैरो कहे कि मैं शराब व नशे की बातें करूंगा, तो वही इन लोगों का नबी होगा। ऐ याकूब, मैं यकीनन तेरे सब लोगों को फराहम करूंगा। मैं यकीनन इस्राएल के बकिया को जमा करूंगा। मैं उनको बुसरा की भेड़ों और चिरागा के गल्ला की मानिंद इकट्ठा करूंगा, और आदमियों का बड़ा शोर होगा। तोड़ने वाला उनके आगे आगे गया है। वो तोड़ते हुए फाटक तक चले गए और उसमें से गुजर गए, और उनका बादशाह उनके आगे आगे गया, यानी खुदावंद उनका पेशवा। मीका 3 बाब। और मैंने कहा, ऐ याकूब के सरदारों और बनी इस्राएल के हाकिमों, सुनो। क्या मुनासिब नहीं कि तुम अदालत से वाकिफ हो? तुम नेकी से अदावत और बदी से मोहब्बत रखते हो, और लोगों की खाल उतारते और उनकी हड्डियों पर से गोश्त नोचते हो, और मेरे लोगों का गोश्त खाते हो, और उनकी खाल उतारते और उनकी हड्डियों को तोड़ते और उनको टुकड़े टुकड़े करते हो। गोया वो हांडी और देग के लिए गोश्त हैं। तब वो खुदावंद को पुकारेंगे, पर वो उनकी ना सुनेगा। हाँ, वो उस वक्त उनसे मुंह फेर लेगा, क्योंकि उनके अमाल बुरे हैं। उन नबियों के हक में जो मेरे लोगों को गुमराह करते हैं, जो लुकमा पाकर सलामती सलामती पुकारते हैं, लेकिन अगर कोई खाने को ना दे तो उससे लड़ने को तैयार होते हैं। खुदावंद यूं फरमाता है कि अब तुम पर रात हो जाएगी जिसमें रोया ना देखोगे, और तुम पर तारीकी छा जाएगी, और गैब बीनी ना कर सकोगे, और नबियों पर आफताब गरूब होगा, और उनके लिए दिन अंधेरा हो जाएगा। तब गैब बीन पशेमान और फालगीर शर्मिंदा होंगे, बल्कि सब लोग मुंह पर हाथ रखेंगे, क्योंकि खुदा की तरफ से कुछ जवाब ना होगा। लेकिन मैं खुदावंद की रूह के बायस कुव्वत व अदालत और दलेरी से मामूर हूं, ताकि याकूब को उसका गुनाह और इस्राएल को उसकी खता जताऊं। ऐ बनी याकूब के सरदारों और ऐ बनी इस्राएल के हाकिमों, जो अदालत से अदावत रखते हो और सारी रास्ती को मरोड़ते हो, इस बात को सुनो। तुम जो सैओन को खूनरेजी से और यरूशलेम को बेइंसाफी से तामीर करते हो, उसके सरदार रिश्वत लेकर अदालत करते हैं, और उसके काहिन उजरत लेकर तालीम देते हैं, और उसके नबी रुपया लेकर फालगीरी करते हैं, तो भी वो खुदावंद पर तकिया करते हैं और कहते हैं, क्या खुदावंद हमारे दरमियान नहीं? बस हम पर कोई बला ना आएगी। इसलिए सैओन तुम्हारे ही सबब से खेत की तरह जोता जाएगा, और यरूशलेम खंडर हो जाएगा,
اور اس گھر کا پہاڑ جنگل کی اونچی جگہوں کی مانند ہوگا۔ میکا چوتھا باب۔ لیکن آخری دنوں میں یوں ہوگا کہ خداوند کے گھر کا پہاڑ پہاڑوں کی چوٹی پر قائم کیا جائے گا، اور سب ٹیلوں سے بلند ہوگا، اور امتیں وہاں پہنچیں گی، اور بہت سی قومیں آئیں گی اور کہیں گی، آؤ خداوند کے پہاڑ پر چڑھیں، اور یعقوب کے خدا کے گھر میں داخل ہوں، اور وہ اپنی راہیں ہم کو بتائے گا، اور ہم اس کے راستوں پر چلیں گے، کیونکہ شرارت سیون سے اور خداوند کا کلام یروشلم سے صادر ہوگا، اور وہ بہت سی امتوں کے درمیان عدالت کرے گا، اور دور کی زوراور قوموں کو ڈانٹے گا، اور وہ اپنی تلواروں کو توڑ کر پھالیں اور اپنے بھالوں کو ہنسوے بنا ڈالیں گے، اور قوم قوم پر تلوار نہ چلائے گی، اور وہ پھر کبھی جنگ کرنا نہ سیکھیں گے۔ تب ہر ایک آدمی اپنی طاق اور اپنے انجیر کے درخت کے نیچے بیٹھے گا، اور ان کو کوئی نہ ڈرائے گا، کیونکہ رب الافواج نے اپنے منہ سے یہ فرمایا ہے۔ کیونکہ سب امتیں اپنے اپنے معبود کے نام سے چلیں گی، پر ہم عبدالآباد تک خداوند اپنے خدا کے نام سے چلیں گے۔ خداوند فرماتا ہے کہ میں اس روز لنگڑوں کو جمع کروں گا، اور جو ہانک دیے گئے اور جن کو میں نے دکھ دیا فراہم کروں گا، اور لنگڑوں کو بکیا اور جلاوطنوں کو زوراور قوم بناؤں گا، اور خداوند کوہ سیون پر اب سے عبدالآباد تک ان پر سلطنت کرے گا۔ اے گلہ کی دیدگاہ، اے بنتے سیون کی پہاڑی، یہ تیرے ہی لیے ہے۔ قدیم سلطنت یعنی دخترے یروشلم کی بادشاہی تجھے ملے گی۔ اب تو کیوں چلاتی ہے، گویا درد ذہ میں مبتلا ہے؟ کیا تجھ میں کوئی بادشاہ نہیں؟ کیا تیرا سلاکار نیست ہو گیا؟ اے بنتے سہون، زچہ کی مانند تکلیف اٹھا اور درد ذہ میں مبتلا ہو، کیونکہ اب تو شہر سے خارج ہو کر میدان میں رہے گی اور بابل تک جائے گی۔ وہاں تو رہائی پائے گی، اور وہیں خداوند تجھ کو تیرے دشمنوں کے ہاتھ سے چھڑائے گا۔ اب بہت سی قومیں تیرے خلاف جمع ہوئی ہیں، اور کہتی ہیں، سیون ناپاک ہو، اور ہماری آنکھیں اس کی رسوائی دیکھیں، پر وہ خداوند کی تدابیر سے آگاہ نہیں، اور اس کی مصلحت کو نہیں سمجھتی، کیونکہ وہ ان کو کھلیان کے پھولوں کی طرح جمع کرے گا۔ اے بنتے سہون، اٹھ اور پامال کر، کیونکہ میں تیرے سینگ کو لوہا اور تیرے کھروں کو پیتل بناؤں گا، اور تو بہت سی امتوں کو ٹکڑے ٹکڑے کرے گی۔ ان کے ذخیرے خداوند کی نظر کرے گی، اور ان کا مال رب العالمین کے حضور لائے گی۔ میکا پانچواں باب۔ اے بنتے افواج، اب فوجوں میں جمع ہو، ہمارا محاصرہ کیا جاتا ہے۔ وہ اسرائیل کے حاکم کے گال پر چھڑی سے مارتے ہیں۔ لیکن اے بیت لحم افراتا، اگرچہ تو یہودا کے ہزاروں میں شامل ہونے کے لیے چھوٹا ہے، تو بھی تجھ سے ایک شخص نکلے گا، اور میرے حضور اسرائیل کا حاکم ہوگا، اور اس کا مصدر زمانہ سابق، ہاں قدیم الایام سے ہے۔ اس لیے وہ ان کو چھوڑ دے گا جب تک کہ زچہ درد ذہ سے فارغ نہ ہو۔ تب اس کے باقی بھائی بنی اسرائیل میں آ ملیں گے، اور وہ کھڑا ہوگا اور خداوند کی قدرت سے اور خداوند اپنے خدا کے نام کی بزرگی سے گلہ بانی کرے گا، اور وہ قائم رہیں گے، کیونکہ وہ اس وقت انتہائی زمین تک بزرگ ہوگا، اور وہی ہماری سلامتی ہوگا۔ جب اسور ہمارے ملک میں آئے گا اور ہمارے قصروں میں قدم رکھے گا،
تو ہم اس کے خلاف 7 چرواہے اور 8 سرگروہ برپا کریں گے، اور وہ اسور کے ملک کو اور نمرود کی سرزمین کے مدخلوں کو تلوار سے ویران کریں گے۔ اور جب اسور ہمارے ملک میں آ کر ہماری حدود کو پامال کرے گا تو وہ ہم کو رہائی بخشے گا، اور یعقوب کا بقیہ بہت سی امتوں کے لیے ایسا ہوگا جیسے خداوند کی طرف سے اوس اور گھاس پر بارش، جو نہ انسان کا انتظار کرتی ہے اور نہ بنی آدم کے لیے ٹھہرتی ہے۔ اور یعقوب کا بقیہ بہت سی قوموں اور امتوں میں ایسا ہوگا جیسے شیر ببر جنگل کے جانوروں میں، اور جوان شیر بھیڑوں کے گلہ میں۔ جب وہ ان کے درمیان سے گزرتا ہے تو پامال کرتا اور پھاڑتا ہے، اور کوئی چھڑا نہیں سکتا۔ تیرا ہاتھ تیرے دشمنوں پر اٹھے اور تیرے سب مخالف نیست ہو جائیں۔ اور خداوند فرماتا ہے، اس روز میں تیرے گھوڑوں کو جو تیرے درمیان ہے کاٹ ڈالوں گا، اور تیرے رتھوں کو نیست کروں گا، اور تیرے ملک کے شہروں کو برباد اور تیرے سب قلعوں کو مسمار کروں گا، اور میں تجھ سے جادوگری دور کروں گا، اور تجھ میں فالگیر نہ رہیں گے، اور تیری کھودی ہوئی مورتیں اور تیرے ستون تیرے درمیان سے نیست کر دوں گا، اور تو پھر اپنی دستکاری کی عبادت نہ کرے گا، اور میں تیری یسرتوں کو تیرے درمیان سے اکھاڑ ڈالوں گا، اور تیرے شہروں کو تباہ کروں گا، اور ان قوموں پر جو شنوا نہ ہوئیں اپنا قہر و غضب نازل کروں گا۔ اب خداوند کا فرمان سن، اٹھ، پہاڑوں کے سامنے مباحثہ کر، اور سب ٹیلے تیری آواز سنیں۔ اے پہاڑوں اور اے زمین کی محکم بنیادوں، خداوند کا دعویٰ سنو، کیونکہ خداوند اپنے لوگوں پر دعویٰ کرتا ہے، اور وہ اسرائیل پر حجت ثابت کرے گا۔ اے میرے لوگو، میں نے تم سے کیا کیا ہے، اور تم کو کس بات میں آزردہ کیا ہے؟ مجھ پر ثابت کرو، کیونکہ میں تم کو ملک مصر سے نکال لایا، اور غلامی کے گھر سے فدیہ دے کر چھڑا لایا، اور تمہارے آگے موسیٰ اور ہارون اور مریم کو بھیجا۔ اے میرے لوگو، یاد کرو کہ شاہ مواب بلک نے کیا مشورت کی، اور بلام بن بور نے اسے کیا جواب دیا، اور شیطیم سے ججال تک کیا ہوا، تاکہ خداوند کی صداقت سے واقف ہو جاؤ۔ میں کیا لے کر خداوند کے حضور آؤں، اور خدا تعالیٰ کو کیوں کر سجدہ کروں؟ کیا سوختنی قربانیوں اور یک سالہ بچڑوں کو لے کر اس کے حضور آؤں؟ کیا خداوند ہزاروں مینڈھوں سے یا تیل کی 10,000 نہروں سے خوش ہوگا؟ کیا میں اپنے پہلوٹے کو اپنے گناہ کے عوض میں اور اپنی اولاد کو اپنی جان کی خطا کے بدلہ میں دے دوں؟ اے انسان، اس نے تجھ پر نیکی ظاہر کر دی ہے۔ خداوند تجھ سے اس کے سوا کیا چاہتا ہے کہ تو انصاف کرے اور رحم دلی کو عزیز رکھے، اور اپنے خدا کے حضور فروتنی سے چلے۔ خداوند کی آواز شہر کو پکارتی ہے، اور دانش مند اس کے نام کا لحاظ رکھتا ہے۔ آسا اور اس کے مقرر کرنے والے کی سنو۔ کیا شریر کے گھر میں اب تک ناجائز نفع کے خزانے اور ناقص و نفرتی پیمانے نہیں ہیں؟ کیا وہ دغا کی ترازو اور جھوٹے باٹوں کا تھیلا رکھتا ہوا بے گناہ ٹھہرے گا؟ کیونکہ وہاں کے دولت مند ظلم سے پر ہیں، اور اس کے باشندے جھوٹ بولتے ہیں، کیونکہ ان کے منہ میں دغا باز زبان ہے۔ اس لیے میں تجھے مہلک زخم لگاؤں گا، اور تیرے گناہوں کے سبب سے تجھ کو ویران کر ڈالوں گا۔ تو کھائے گا
पर आसूदा न होगा, क्योंकि तेरा पेट खाली रहेगा। तू छुपाएगा पर बचा न सकेगा, और जो कुछ के तू बचाएगा मैं उसे तलवार के हवाला करूंगा। तू बोएगा पर फसल न काटेगा, जैतून को रौंदेगा पर तेल मलने ना पाएगा। तू अंगूर को कुचलेगा पर मैं न पिएगा, क्योंकि उमरी के कवानीन और अखीयब के खानदान के अमाल की पैरवी होती है, और तुम उनकी मशवरत पर चलते हो, ताकि मैं तुमको वीरान करूं और उसके रहने वालों को सुस्कार का बाइस बनाऊं। पस तुम मेरे लोगों की रुसवाई उठाओगे। मीका 7वां बाब। मुझ पर अफसोस, मैं ताबिस्तानी मेवा जमा होने और अंगूर तोड़ने के बाद की खोशा चीनी की मानिंद हूं। ना खाने को कोई खोशा, ना पहला पक्का दिल पसंद अंजीर है। दीनदार आदमी दुनिया से जाते रहे, लोगों में कोई रास्तबाज नहीं। वो सब के सब घात में बैठे हैं कि खून करें। हर शख्स जाल बिछाकर अपने भाई का शिकार करता है। उनके हाथ बदी में फुर्तीले हैं। हाकिम रिश्वत मांगता है और काजी भी यही चाहता है, और बड़े आदमी अपने दिल की हिर्स की बातें करते हैं और यूं साजिश करते हैं। उनमें सबसे अच्छा तो ऊंट कटारे की मानिंद है, और सबसे रास्तबाज खारदार झाड़ी से बदतर है। उनके निगहबानों का दिन, हाँ, उनकी सजा का दिन आ गया है। अब उनको परेशानी होगी। किसी दोस्त पर एतमाद ना करो, हमराज पर भरोसा ना करो। हाँ, अपने मुंह का दरवाजा अपनी बीवी के सामने बंद रखो, क्योंकि बेटा अपने बाप को हकीर जानता है, और बेटी अपनी माँ के और बहू अपनी सास के खिलाफ होती है, और आदमी के दुश्मन उसके घर ही के लोग हैं। लेकिन मैं खुदावंद की राह देखूंगा और अपने निजात देने वाले खुदा का इंतजार करूंगा। मेरा खुदा मेरी सुनेगा। ऐ मेरे दुश्मन, मुझ पर शादमान ना हो, क्योंकि जब मैं गिरूंगा तो उठ खड़ा हूंगा। जब अंधेरे में बैठूंगा तो खुदावंद मेरा नूर होगा। मैं खुदावंद के कहर की बर्दाश्त करूंगा, क्योंकि मैंने उसका गुनाह किया है। जब तक वो मेरा दावा साबित करके मेरा इंसाफ ना करे, वो मुझे रोशनी में लाएगा और मैं उसकी सदाकत को देखूंगा। तब मेरा दुश्मन जो मुझसे कहता था, खुदावंद तेरा खुदा कहाँ है, ये देखकर रुसवा होगा। मेरी आंखें उसे देखेंगी। वो गलियों की खींच की मानिंद पामाल किया जाएगा। तेरी फसील की तामीर के रोज तेरी हदूद बढ़ाई जाएंगी। उसी रोज असूर से और मिस्र के शहरों से, और मिस्र से दरियाए फरात तक, और समुंदर से समुंदर तक, और कोहिस्तान से कोहिस्तान तक लोग तेरे पास आएंगे, और जमीन अपने बाशिंदों के अमाल के सबब से वीरान होगी। अपने आशा से अपने लोगों यानी अपनी मिरास की गल्लाबानी कर। जो किरमल के जंगल में तन्हा रहते हैं, उनको बसन और जिलाद में पहले की तरह चरने दे। जैसे तेरे मुल्क मिस्र से निकलते वक्त, वैसे ही अब मैं उसको अजायब दिखाऊंगा। कौमें देखकर अपनी तमाम तवानाई से शर्मिंदा होंगी। वो मुंह पर हाथ रखेंगी और उनके कान बहरे हो जाएंगे। वो सांप की मानिंद खाक चाटेंगी और अपने छिपने की जगहों से जमीन के कीड़ों की मानिंद थरथराती हुई आएंगी। वो खुदावंद हमारे खुदा के हजूर डरती हुई आएंगी। हाँ, वो तुझसे हरासान होंगी। तुझसा खुदा कौन है जो बदकिरदारी मुआफ करे और अपनी मिरास के बकिया की खताओं से दरगुजर करे। वो अपना कहर हमेशा तक नहीं रख छोड़ता,
کیونکہ وہ شفقت کرنا پسند کرتا ہے۔ وہ پھر ہم پر رحم فرمائے گا، وہی ہماری بد کرداری کو پامال کرے گا، اور ان کے سب گناہ سمندر کی تہہ میں ڈال دے گا۔ تو یعقوب سے وفاداری کرے گا اور ابراہیم کو وہ شفقت دکھائے گا جس کی بابت تو نے قدیم زمانہ میں ہمارے باپ دادا سے قسم کھائی تھی۔